अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है सफीउल्ला। आज फिर हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी। अगर आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और आज की हमारी जो वीडियो है उस पर हम रिएक्शन दे रहे हैं। मुसलमानों पर एक बहुत बड़ी तबाही आने वाली है, खौफनाक पेशगोई। इस वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है और ये हमारे साथ आप लोग ये वीडियो देखें और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी और इसमें हम रिएक्शन दे रहे हैं और हमारे साथ रहें। चलो चलते हैं वीडियो की तरफ, दोस्तों हमारे साथ रहें। तो मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग सिम्पसन कार्टून्स की पेशगोइयों के बारे में वाकिफ होंगे और ये भी जानते होंगे कि सिम्पसन कार्टून्स में दिखाए जाने वाले कैरेक्टर्स, डायलॉग और आम वाकयात हूबहू इंसानी तारीख में रूनुमा हो रहे हैं और होते भी रहे हैं। सिम्पसन कार्टून्स 40 से 50 साल कबल बनाए जाने वाले कार्टून की एक सीरीज है जिसे एक अमेरिकी टीवी चैनल ने बनाया था। सिम्पसन कार्टून्स में एक ऐसी पेशगोई की गई है जो हूबहू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक में की गई पेशगोई से मुताबिकत रखती है, जिस पर बैसियत मुसलमान हमारा ईमान भी है। वो पेशगोई इस कदर हैरत अंगेज है कि ये जानकर इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि ये कैसे लोग हैं जो अपने अंजाम से वाकिफ होते हुए भी ऐसी तमाम हरकतें कर रहे हैं। अब ये पेशगोई क्या है और सिम्पसन कार्टून्स में इसको कैसे फिल्माया गया, इसके बारे में तफसील से जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो प्यारे साथियों, 40 से 50 साल कबल सिम्पसन कार्टून्स को एक अमेरिकी टीवी चैनल ने नशर करना शुरू किया और इसकी बहुत सारी अक्सात नशर हुई। जहां पे इन कार्टून्स की बहुत सारी मीम्स यानी लतीफे वायरल हुए, वहीं पे सिम्पसन कार्टून्स में दिखाई जाने वाली बहुत सारी पेशगोइयां भी सच साबित हुई, जैसा कि 9/11 का वाकया, डोनाल्ड ट्रंप का सदर बनना और इस तरह के बेशुमार वाकयात हैं जो एक एक करके दुरुस्त साबित हुए, जिससे ये इम्कान जड़ पकड़ता जा रहा है कि सिम्पसन कार्टून दरअसल कोई आम से कार्टून्स नहीं है, बल्कि इनको लिखने वाला कोई ऐसा शख्स है जो एक बड़े मंसूबे पर अमल कर रहा था और वो अपने मंसूबे में अब तक कामयाब चला आ रहा है। इसकी वजह यह है कि सिम्पसन कार्टून्स में दिखाई जाने वाली तमाम की तमाम पेशगोइयां जो अब तक के दौर से ताल्लुक रखती हैं, सब की सब दुरुस्त साबित हुई हैं। इससे साफ जाहिर होता है कि दरअसल ये एक प्री प्लान मंसूबा था जिसे किसी शख्स ने पढ़कर इसे कार्टून्स की शक्ल दे दी। इसका एक मकसद ये भी जहन में आता है कि शायद इन पेशगोइयों को सच साबित करते हुए दजाल की आमद की राह हमवार की जा रही है। लेकिन मौजूदा पेशगोई जिस बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो इस कदर हैरत अंगेज है कि शैतान के इन पैरोकारों की अकल पे मातम करने को दिल करता है। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, आप अपनी स्क्रीन पे चलता हुआ एक क्लिप देख रहे हैं जो कि सिम्पसन कार्टून्स की नशरियात से लिया गया है, जिसमें दिखाया जा रहा है कि दुनिया में बहुत सारे लोग इस वक्त इल्हाद की जानिब गामजन हो चुके हैं, यानी खुदा पे यकीन नहीं रखते और साइंस और टेक्नोलॉजी को ही हरफ आखिर मानते हैं। वहीं पे बहुत सारे लोग अजीबो गरीब किस्म के कामों में मुलव्वस हो चुके हैं, जिनमें हम जिन्स प्रस्ती और इस तरह के दीगर जराइम और गुनाह शामिल हैं, जिनकी बेशुमार झलकियां हम अपनी मौजूदा दुनिया में भी देख सकते हैं। इस कार्टून में दिखाया गया है कि अचानक ही ऐसे तमाम लोग जो इन बुराइयों में मुलव्वस नहीं थे यानी नेक थे और इन बुराइयों से दूर रहते थे और एक खुदा पे यकीन रखते थे, वो एक एक करके गायब हो गए हैं। कोई गायब हो गया है और कोई किसी हादसे में मारा गया है। और जैसे ही पूरी दुनिया से ऐसे तमाम लोग खत्म हुए, वैसे ही आसमान से पत्थरों की बारिश होने लगी और जमीन लावा उगलने लगी, यानी जमीन फट रही है, आसमान से पत्थरों की बारिश आ रही है, अजाब आ रहा है और लोग एक दूसरे को कोस रहे हैं कि काश हमने खुदा पे यकीन किया होता और इन बुराइयों में मुलव्वस ना हुए होते तो हम पे कयामत ना आती। जैसे इन नेक लोगों को उठा लिया गया है, हम भी बच जाते और इस दर्दनाक मौत का शिकार ना होते। प्यारे साथियों, इससे साफ जाहिर है कि इस दुनिया का इख्तिताम दिखाया जा रहा है और ये बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि दुनिया का इख्तिताम उन लोगों पे होगा जो अपने अहद के बदतरीन लोग होंगे। अब हम आपको सही मुस्लिम की हदीस नंबर 148 का मफहूम सुनाते हैं, जिसके मुताबिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कयामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक दुनिया में एक भी अल्लाह का लफ्ज अदा करने वाला यानी अल्लाह को मानने वाला मौजूद होगा और कयामत बदतरीन लोगों पे कायम होगी। नाज़रीन, इस हदीस से और दीगर अहादीस से ये बात पाया सबूत को पहुंच जाती है कि कयामत उन लोगों पे कायम होगी जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वजूद से बिल्कुल ही अनजान होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे यकीन नहीं रखते होंगे। शदीद किस्म के काफिर, गुनहगार और पूरी नस्ल इंसानी की तारीख के बदतरीन लोग होंगे जिन्होंने हर बुराई को अपना लिया होगा। जैसा कि एक हदीस शरीफ में और खुद कुरान करीम में इस बात का जिक्र है कि कयामत के नजदीक एक हवा चलेगी जिसमें धुआं शामिल होगा
اور جو بھی مومن شخص اس ہوا میں سانس لے گا وہ ایک عجیب سے مرض کا شکار ہو جائے گا جو بظاہر مرض ہوگا لیکن اس کے ذریعے دراصل مومنین کو اللہ رب العزت اپنے پاس بلا رہے ہوں گے۔ اس مرض میں اس مومن شخص کے جسم پر ایک دانہ نکلے گا اور کچھ ہی لمحات میں وہ فوت ہو جائے گا، اور یوں پوری دنیا میں جتنے بھی مومنین ہوں گے وہ اس ہوا سے وفات پا جائیں گے، اور پوری دنیا میں صرف اور صرف کافر اور گنہگار لوگ باقی رہ جائیں گے، اور اس کے بعد قیامت آئے گی۔ یہ نشانی قیامت کی سب سے آخری نشانی ہے جس کے بعد قیامت قائم ہوگی۔ پیارے ساتھیوں، اصل حیرت کی بات یہ نہیں ہے کہ سمسن کارٹونز میں جو دکھایا گیا ہے وہ حدیث نبوی سے بالکل مطابقت رکھتا ہے، بلکہ حیرت کی بات یہ ہے کہ جس غیر مسلم نے بھی ان کارٹونز کا سکرپٹ لکھا وہ اپنے اس انجام سے بخوبی واقف تھا اور جانتا تھا کہ قیامت غیر مسلم لوگوں یعنی جو اللہ رب العزت کے وجود کا انکار کرتے ہوں گے اور پورے نسل انسانی کی تاریخ کے بدترین لوگ ہوں گے ان پہ قائم ہوگی۔ اس کے باوجود یہ شیطان کے پیروکار اپنے ان گھناؤنے اور مذموم منصوبوں کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں اور کسی طرح سے بھی ہدایت کی طلب میں آگے نہیں آ رہے، بلکہ ہر طرف شیطانیت کا ننگا ناچ ناچنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ ایسے ہی لوگ ہیں جن کے لیے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ان لوگوں کی آنکھوں، کانوں اور دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے اور یہ ہدایت کی کوئی بھی بات نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں، اور نہ ہی کوئی اچھی بات ان کے دلوں پہ اثر کرتی ہے، اور یہی لوگ ہوں گے جن کے اوپر دردناک عذاب نازل کیا جائے گا۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کفر اور شیطان انسان کے دل اور دماغ پر کس طرح سے قبضہ کرتے ہیں کہ انسان اپنا انجام معلوم ہونے کے باوجود بھی ہدایت کی طلب نہیں کرتا، اللہ رب العزت کے راستے کی طرف رجوع نہیں کرتا اور اپنے آپ کو انہی گناہوں میں غرق رکھتا ہے جن گناہوں پہ شدید ترین پکڑ کا وعدہ کیا گیا ہے۔ یہ اس قدر حیرت انگیز بات ہے کہ انسانی عقل اسے تسلیم ہی نہیں کرتی، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اگر ہمیں پہلے سے خبر ہو جائے کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے یا ایسا کچھ ہوگا تو ہم یقینی طور پہ اس نقصان دہ عمل سے بچنے کی کوشش کریں گے۔ یہ ہماری انسانی فطرت میں شامل ہے، لیکن شیطان نے اپنے پیروکاروں کی آنکھوں پہ ایسی پٹی باندھ رکھی ہے کہ وہ اپنے انجام سے باخبر ہونے کے باوجود اپنے شیطانی کھیل کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ پوری دنیا میں ظلم و ستم کا بازار گرم ہے اور ایک ایک کر کے ہر برائی کو یہ اپناتے چلے جا رہے ہیں۔ آزادی اظہار کے نام پہ، شخصی آزادی کے نام پہ اور بہت سارے قوانین کے نام پہ عجیب و غریب قسم کی برائیاں فروغ پا رہی ہیں، جن کی مثالیں ہم خود اپنے معاشرے میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ برائیاں آہستہ آہستہ کیسے مسلم معاشروں میں سرایت کرتی جا رہی ہیں اور مسلم معاشرے بھی اس مرض کا تیزی سے شکار ہو رہے ہیں۔ ناظرین، اللہ رب العزت سے دعا مانگنی چاہیے کہ وہ ہمارے دلوں کو ایسی سیاہی میں مبتلا نہ کرے کہ ہم اپنے انجام سے باخبر ہوتے ہوئے بھی شیطانی اعمال جاری رکھیں، ہمارے دل ہدایت کے راستے پہ ہی رہیں اور ہمارا ایمان سلامت رہے، کیونکہ یہ اس قدر خوفناک بات ہے کہ انسان اپنے انجام سے باخبر بھی ہو اور اس کے باوجود بھی وہ برے کام جاری رکھے تو وہ انسان خود اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے عذاب خرید رہا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ایسی اندھی گمراہی سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے ایمان کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ ہاں تو دوستو، ویڈیو آپ لوگوں کو کیسے لگی؟ اس میں کافی ایسی باتیں ہیں کہ پتہ نہیں کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے، برائی اتنے پھیل گئی، اور اللہ پاک ہم کو سیدھا راستہ دکھائے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی دوستوں تو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو۔ ملتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں، ہم کو اجازت دے دیں، اور ایک بات کمنٹس لازمی کریں دوستوں، حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔